अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू क्लासिक चैनल पर खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आइए सुनते हैं धरती का सफ़र किस्त नंबर 69। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, शुक्रिया। दूसरे दिन हदायत के मुताबिक हमारे मेज़बानों ने अला सुबह नाश्ते का बंदोबस्त कर दिया और हम कमिश्नर पुलिस, इंस्पेक्टर और चंद सिपाहियों की हिफाजत अमयत में सूरज निकलते ही बस्ती से रवाना हो गए। बूढ़े चीनी दानिश्वर ली शैन ने हमें अपनी निगरानी में सालविन बस्ती से रुखसत किया था। अब गवर्नर की हदायत पर इलाके का कमिश्नर हमें सरहद तक छोड़ने जा रहा था। रवानगी के वक्त कमिश्नर ने बहुत से तहाइफ भी पेश किए। चीन के खुश्क मेवे कसीर तादाद में दिए। इलाहाबादी पार्टी के लिए 1-2 दिन का खाना भी बैद की टोकरियों में हमरा कर दिया ताकि हम 1-2 रोज़ मजीद चीनी खानों का लुत्फ उठा सकें। यह सब कुछ बूढ़े चीनी मुदब्बिर ली शैन की बदौलत हुआ था। उसने गवर्नर को हमारी हमायत में रिपोर्ट भेजी, जिसके नतीजे में हमारी गैर मामूली पजीराई हुई। बूढ़े ली शैन के लिए मेरे दिल में एहतराम के जज्बात उमड़ आए। सफ़र के दौरान मैंने कमिश्नर को भी उनसे आगाह कर दिया ताकि वो मेरे जज्बात ली शैन तक पहुंचा दे। 8-9 मील का फासला इन्हीं बातों में तय हो गया और हम 10 बजे सरहद पर पहुंच गए, जहां कमिश्नर, पुलिस इंस्पेक्टर और चीनी सिपाहियों ने बड़ी गर्मजोशी से हमें रुखसत किया। हम दरिया सालविन की पट्टी पर आगे बढ़े। वही दरियाई पट्टी हमारे सफ़र की तयशुदा लकीर थी। सिर्फ दोपहर का खाना खाने के लिए उस पट्टी पर एक जगह रुके, फिर अपनी मंजिल की तरफ चल दिए। चीन और तिब्बत के दरमियान बहुत सी बातें मुश्तरक हैं सिवाय आबादी के। चीन में आबादी की कसरत है और इसके अलावा देहाती शहरों का नक्शा पेश करते हैं, जबकि तिब्बत में आबादी की वो कसरत नहीं। दोनों मुल्कों के दरमियान तजारती काफिले और यात्री सदियों से सफ़र कर रहे हैं, मगर उनके रास्ते मुख्तलिफ हैं और वो उन शाहराहों पर चलते हैं जो अनगिनत सदियों से आमदोरफ्त का जरिया है। जबकि हम दरिया सालविन को अपने लिए कुतुबनुमा समझकर उसके किनारे किनारे आगे बढ़ रहे थे। कमिश्नर हुई ने बताया कि लोग दरिया के साथ साथ शाज़ो नाज़र ही सफ़र करते हैं, क्योंकि दूसरे रास्तों की बनिस्बत यह रास्ता ज़्यादा मुश्किल है। तिब्बत में दरिया की पट्टी पर जूजू आगे बढ़े, मंजर तब्दील होते चले गए। यूं तो दरिया सालविन जिन पहाड़ों के दरमियान बहता है उनमें कोई नुमाया फ़र्क नहीं। कहीं पहाड़ों की चोटियाँ आसमान को छूती नजर आती हैं, कहीं वो ऊँचे टीलों में तब्दील हो जाती हैं। फिर भी आदमी अगर गौर से देखे तो मनाजिर की बुकलमुनी निरंगी फितरत का पता देती है। दोपहर के वक्त हम ऐसी जगह पहुँचे जहाँ दरिया का पाट घट कर किसी पहाड़ी नाले का नक्शा पेश कर रहा था। शुमाली साहिल की जानिब एक बहुत बड़ा लंबूतरा टीला दूर तक फैला था और इस टीले के साथ एक चट्टान गाय की तीखे नोकदार सींग की मानिंद ऊपर उठी हुई थी। बोधी ने इस टीले और चट्टान को हैरत पाश नजरों से देखा, फिर जोर से चिल्लाया और भागा भागा मेरे पास आया। उसने इशारों से बताया कि हमें यहाँ रुक जाना चाहिए, क्योंकि अब मगरिब की बजाय शुमाल का रुख चलना होगा। इशारों से पता चलता था कि जगह उसकी देखी भाली और रास्ता जाना पहचाना है। वो बार बार लंबूतरे टीले और सींगनुमा चट्टान की तरफ हाथ उठाता था। मैं वहीं रुक गया, मेरे साथ पार्टी भी रुक गई। इस असरा में दुग्गल और किरापे मेरे पास पहुंच गए। उन्होंने वही बात लफ्ज़ों में कही जो बोधी ने इशारों में समझाई थी। दुग्गल ने भी दरिया की शुमाली समत लंबूतरे टीले और नोकदार चट्टान की तरफ हाथ लहराया और कहा, साहिब, ये दरिया का वही घाट है, वही टीला है, वही चट्टान है जहाँ से मैं और किरापा पहले भी गुजर चुके हैं। जर्द वैश्यों से छुटकारा पाने के बाद भागे तो 5वें दिन हमने इसी घाट पर इसी टीले के पास पड़ाव किया था, जिसके बाजू में गाय के सींग जैसी नोकदार चट्टान खड़ी है। और यह जगह मुझे इसलिए भी याद है कि यहाँ हमने एक खरगोश का शिकार किया था। किरियापा ने भी उसके बयान की तायीद की और बताया, उस जगह को कभी नहीं भूल सकता, क्योंकि यहाँ पहुंचकर इन दोनों ने इत्मीनान का सांस लिया था। दुग्गल और किरियापा की शहादत के बाद बोधी अपने हलक की आवाज़ों और इशारों से बताने लगा कि इसने साहिब के साथ इसी जगह से दरिया पार किया और लंबूतरे टीले के पास कैंप लगाया था। यहाँ रात गुजारने के बाद वो शुमाल की तरफ चलते रहे, जिधर वीरान मंदिर का बूढ़ा लामा पंजन और गांव कबीले का सरदार सुलाई उनकी रहनुमाई करते रहे, हत्ता कि 7वीं रोज़ तमूचा के वैश्यों ने इन्हें घेर लिया। उस जगह के मुतल्लिक जहाँ हम रुक गए थे, 3 आदमियों की शहादतें यकसा थी और तीनों एक ही बात कर रहे थे कि उन्होंने लंबूतरे टीले और नोकदार चट्टान को पहचान लिया और यहाँ से हमें शुमाल की जानिब सफ़र करना है। उनके बयान में सिर्फ एक इख्तलाफ था और वो मामूली सा इख्तलाफ था। ये था कि दुग्गल और किरापा वैश्यों की बस्ती से रिहाई हासिल करके 5वें दिन घाट पर पहुंचे थे, जबकि बोधी के वकोल अब्बू की पार्टी ने इसी घाट से वैश्यों की बस्ती तक का फासला 7 रोज़ में तय किया था। पार्टी ने मामूल के मुताबिक सफ़र किया था, मगर दुग्गल और किरापा वैश्यों के खौफ से कहीं भागते दौड़ते, कहीं रुकते, सांस लेते घाट तक आए थे। तो आखिर उस मुकाम पर आगे जो बोधी, दुग्गल और किरापा का देखा हुआ था और जहाँ से जर्द वैश्यों की बस्ती और देवताओं के तनूर तक हमारी रहनुमाई कर सकते थे। मैंने सूबेदार खुदादाद खान को लंबूतरे टीले के पास पड़ाव डालने का हुक्म दिया और बोधी से पूछने लगे कि अब्बू की पार्टी ने यहाँ से किस रुख कैंप लगाया था। यह अजीब इत्तफाक था कि कुछ सुने कुछ पूछे बगैर सूबेदार ने भी उस रुख कैंप लगाया जिस रुख 15 बरस पहले वहाँ अब्बू की पार्टी का कैंप लगा था। फिर मेरा और प्रिंसेस इंदिरा का खैमा गाय की सींग वाली चट्टान के ऐन पास उस जगह नस्ब किया गया जहाँ बोधी के बकौल अब्बू और कलारा आंटी का खैमा नस्ब हुआ था। ये मेरे और अब्बू या फिर प्रिंसेस इंदिरा और कलारा आंटी के दरमियान एक मुमासलत पैदा हो गई थी।
جس میں ہمارے ارادے کا کوئی دخل نہیں تھا۔ میں نے بودی سے صوبیدار سے اشارتاً بھی کوئی بات نہیں کی تھی کیمپ کس رخ لگنا چاہیے یا میرا خیمہ کہاں نصب کیا جائے۔ جب کیمپ لگ چکا میں نے بودی کی طرف دیکھا، وہ بھی اتفاق پر دنگ رہ گیا کہ نہ صرف کیمپ کی شکل وہی تھی بلکہ میرا خیمہ بالکل ابو کے خیمے کی جگہ لگایا گیا تھا۔ یہ بات اس نے خاص طور پر محسوس کی کہ قدرت مجھے ابو کے نقش قدم پر لیے جا رہی تھی، کیونکہ جس طرح ابو اور کلارا آنٹی کا بیاہ سفر کے دوران ہوا اسی طرح میرا اور پرنسی اندرا کا عقد بھی سفر میں ہوا تھا۔ معلوم نہیں وہ اس مماثلت کے بارے میں کیا سوچتا ہوگا، لیکن میرے دل میں نامعلوم سے خوف کی لہر سرسر آئی تھی کہ شاید میں ابھی ابو کے انجام کی طرف بڑھ رہا ہوں۔ کیمپ لگتے ہم نے رات کا کھانا کھا لیا کیونکہ شام کا جھٹپٹا اتر آیا تھا۔ جھٹپٹے میں مغربی آسمان پر نئے چاند کی جھلک بھی دیکھ لی۔ کھانے کے بعد پرنسی اندرا پروفیسر اسلم رانا صفدر کے ہمراہ ارد گرد کے ماحول کا جائزہ لینے چلی گئی اور میں صوبیدار خداداد خان کو پہرے کے بارے میں ہدایت دینے لگا۔ اگرچہ ابھی ہم زرد وحشیوں کے حلقے سے 7 روز کی مسافت پر تھے، مگر دریا کے گھاٹ سے ہمارا رخ اپنی اصل منزل کی طرف تبدیل ہو گیا تھا اور ہم ان راستوں پر گامزن ہونے والے تھے جن پر زرد وحشی مسافروں کو گھیر لیتے اور مبارک کی قربانی کے لیے بندی گھر میں ڈال دیتے تھے۔ اس لیے ان راستوں پر پہرے کی خصوصی انتظامات کی ضرورت تھی۔ میں نے صوبیدار کو اپنے خیمے میں بلا لیا۔ اس نے پڑاؤ ڈالتے ہی کیمپ کی نگرانی کے لیے دگل اور کریاپا کے ساتھ، جو اس مقام سے پہلے بھی گزر چکے تھے، ہرنام سنگھ کی ڈیوٹی لگا دی تھی۔ حالانکہ میں ان تینوں ساتھیوں کو ایک خاص مقصد کے تحت آرام دینا چاہتا تھا۔ میں نے بتایا، وحشی اپنی بستی سے نکل کر منزل 2 منزل کی مسافت تک دھاوا کرتے ہوں گے، اس لیے ہمارے سفر کی ابتدائی 4-5 منزلیں زیادہ خطرناک نہیں ہوں گی۔ البتہ 5ویں منزل کے بعد چونکہ ہم وحشیوں کے علاقے سے قریب ہو جائیں گے، لہٰذا خطرے بڑھ جائیں گے اور ہمیں ہر لمحے چوکنا رہنا ہوگا۔ خطرے کی ان راتوں میں دگل، کریاپا اور بودی مسلسل پہرے پر رہیں گے، جو وحشیوں کے ہتھ کنڈوں کو سمجھتے اور ان کے دھاوا کرنے کا طریقہ جانتے ہیں۔ ہرنام سنگھ ان کے ساتھ پہرا دے گا، جس کی نظریں اندھیرے میں بھی چیتے کی طرح کام کرتی ہیں۔ ان چاروں کو ابتدائی منزلوں پر مکمل آرام دینے کی ضرورت ہے کیونکہ آگے جا کر انہیں مسلسل جاگنا ہوگا، اس لیے پہلی 4 راتیں ان میں سے کسی کی ڈیوٹی نہ لگائی جائے۔ صوبیدار نے میری بات سے اتفاق کیا۔ بودی نے اشارے سے میرے خیال کی تائید کی اور فیصلہ ہو گیا کہ بودی، دگل اور کریاپا کے ساتھ ہرنام سنگھ کو بھی آنے والی پرخطر راتوں کے لیے محفوظ رکھا جائے، جو پہرے کے معاملے میں انتہائی ہوشیار، چوکس اور قابل اعتماد تھا۔ ابتدائی راتوں میں گھومبی، سردار، پانچوں کوکیوں، ڈوبا اور ان کے ساتھی باری باری ٹھاکر اجیت سنگھ، رگھو رائے اور وکرم، جب ٹھیک ہو چکا تھا، پہرا دے سکتے تھے۔ اس فیصلے کے مطابق صوبیدار نے دگل، کریاپا اور ہرنام سنگھ تینوں کی ڈیوٹی تبدیل کر دی اور ہرنام سنگھ کی جگہ خود سنبھال لی۔ اپنے ساتھ 2 کوکیوں اور رگھو رائے کے ساتھ آدھی رات جاگنے اور آدھی رات سونے کے اوقات طے کر لیے۔ دگل اور کریاپا تو صوبیدار کا فیصلہ سنتے ہی اپنی چھولداری میں آرام کرنے چلے گئے، مگر ہرنام سنگھ بونترا ہوا سیدھا میرے پاس آیا اور بولا، صاحب جی، یہ کیا ہنیر مارا ہے آپ نے؟ اندھیر کیسا ہرنام سنگھ؟ 4 راتیں پوری نیند لو، مزے سے سو۔ جے میں ہیٹ اتے 4 راتاں ستا رہا تے یہ نیند سوری آپاں دے گٹیاں گوڈے میں بیٹھ جائے گی۔ ہرنام سنگھ ستا ہی رہ جائے گا۔ پوری نیند لینے سے تو جسم کی کسل مندی دور ہوتی اور آدمی نئی دن کے لیے چست و چالاک ہو جاتا ہے، پر سفر میں سوتے رہنا کوئی چنگا کام نہیں۔ آپ کو پتہ ہے آپا پہرے چوکی، مجھے علم ہے تم پہرے چوکی کی بڑے شوقین ہو۔ میں نے اس کی بات پکڑ لی۔ اپنے گاؤں میں ٹھیکری میں بھی پہرا دیتے رہے ہو، مگر سفر میں سونا بہت ضروری ہے۔ آگے چل کر ہم وحشیوں کے علاقے میں داخل ہوں گے، تمہیں لگاتار جاگنا اور بودی کے ساتھ پہرا دینا ہوگا، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ تم 4 راتیں پوری طرح سو لو تاکہ خطرے کی راتوں میں اچھی طرح جاگ سکو۔ وہ کچھ سوچتا ہوا بولا، ایک گال تو ٹھیک ہے کہ آپا آگے چل کر جاگنا پڑے گا، ہرنام سنگھ جاگتا رہے گا، سونے والی گال کچھ ٹھیک نہیں۔ سونے والی بات کیوں ٹھیک نہیں؟ وہ کسی کے ساتھ ہچکچاتا ہوا مگر بڑا سنجیدہ لہجے میں کہنے لگا، سونا تو کھوتوں کا کام ہے صاحب جی۔ آپا نے سنیا ہے، بڑی مشہور کہاوت ہے کہ جو سوتا ہے وہ کھوتا ہے۔ اس کی بات سن کر پہلے تو میں حیران سا رہ گیا، پھر بے اختیار کھلکھلا کے ہنس دیا۔ ہرنام سنگھ سنجیدگی بتا رہی تھی کہ وہ اس مشہور کہاوت میں کھوتا ہے کو گدھا ہے کے معنی میں سمجھ رہا تھا، بلکہ اس بات پر بڑا سنجیدہ بھی تھا کہ جو سوتا ہے وہ کھوتا یعنی گدھا ہوتا ہے۔ مجھے ہنستے دیکھ کر کچھ پریشان ہو گیا، شاید میں اس کی بات کو مذاق سمجھ رہا ہوں۔ بڑے بھولے پن سے بولا، صاحب جی، آپا نے کوئی مخول نہیں کیتا، یہ سنیا ہے، جو سوتا ہے وہ کھوتا ہے۔ ارے ہرنام سنگھ، اس کہاوت میں کھوتا ہے کا مطلب وہ نہیں جو تم سمجھ رہے ہو، پھر اور کیا مطلب ہے؟ میں اسے سمجھانے لگا، اس کا مطلب یہ ہے جو بے وقت یا دیر تک سویا رہتا ہے اپنا قیمتی وقت کھو دیتا یعنی گنوا دیتا ہے، ضائع کر دیتا ہے۔ یہ نئے معنی سن کر اس پر حیرت کا دورہ سا پڑا۔ اچھا تو یہ پنجابی کا کھوتا نہیں اردو کا کھوتا ہے، پر آپا آج تک اس سورے کو کمیارانہ کھوتا ہی سمجھتے رہے ہیں۔ وہ بالکل سنجیدہ تھا۔ چلو آج تو صحیح مطلب سمجھ گئے ہو نا؟ سمجھ تو گیا ہوں، پھر بھی سونا کوئی چنگی گل نہیں۔ کیوں؟ اب میں حیران ہوا۔ اس لیے کہ سونا ویلے کا کھونا ہے، اور میں آپ کو ایک بار پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ خالصہ
सौंदा नहीं, सुसरी सौंदी है। अब ये बात मुझ पर खुल गई कि वो नींद के लिए सोने का लफ्ज़ क्यों पसंद नहीं करता और उसके उल्टे सीधे मायने निकालता रहा है। मैंने कहा, फिर तुम सोने के बजाय 4 रातें आराम कर लो। वो खुश हो गया। हाँ सोन दे था आपा, आराम कर लांगे, सोना तो सुसरी का काम है, तो जाओ जाकर आराम करो। वो उठा और सलाम करके चला गया। हरनाम सिंह बड़ा मुखलस, बड़ा प्यारा, बड़ा सीधा साधा सिख था, मगर पहले चौकी में बला का चौकस और निशाने का ऐसा पक्का कि अंधेरे में आवाज़ पर फायर करता तो गोली अक्सर निशाने पर बैठती थी। एक खूबी और भी थी कि फूका फायर कभी नहीं करता था। उसके जाते ही मैं बिस्तर पर लेट गया। चंद मिनट इसके बारे में सोचता रहा कि ऐसे मुखलिस और जाबाज साथी खुशनसीब आदमियों को मिलते हैं। मेरे साथ सफ़र करने वाले सभी दोस्त बड़े मुखलिस और किसी लालच के बगैर शरीके सफ़र हुए थे। जहाँ तक साथियों का ताल्लुक था, मैं वाकई बड़ा खुशनसीब था। हत्ता कि मेरे साथ घूंगी सरदार, कपाला सरदारनी और उनके कुकी हम सफ़रों का रवैया भी बड़ा प्यार भरा था। मगर कभी कभी दिल में ख़तरा भी धड़कने लगता था कि क्या ये सफ़र उसी तरह इंजाम पजीर होगा जैसे हम लोग सोच रहे हैं, या उसका इंजाम कुछ और होगा। लेटे लेते यक लख्त मेरे दिल में जज्बात का हजूम सा उमड़ आया और सोचने लगा। जब अबू को हादसा पेश आया, मैं बहुत कमसिन था, मगर कमसिनी की उन्हीं अयाम में घोड़े दौड़ाया करता था कि बड़ा होकर अबू का बदला लूँगा। उम्र के साथ साथ जज्बा जवान होता चला गया और हालात ने भी कुछ ऐसा रुख बदला कि मियाँ बादशाह के ना चाहते हुए भी शिकारी बन गया। जैसे कुदरत खुद मेरी तरबियत कर रही हो कि मैं भी उन रास्तों पर सफ़र करूँ जिन पर अबू ने किया था, मगर कोई उन रास्तों से आगाह ना था, किसी को उस मंजिल की खबर ना थी। मेरे सफ़र का ख्वाब और इंतकाम का जज्बा एक ख्वाब परेशान के सिवा और कुछ ना था। मगर नागहां कुदरत के अनदेखे हाथ अबू के हालात पर पड़ा हुआ दबीज़ पर्दा उठा दिया। मुझे मंजिल की निशानदेही करने वाले राहबर मिल गए। फिर निगार अम्मी ने इस्तिखारा किया। सफ़र के सामान पैदा हुए। मैं अपने घर से, शहर से, वतन से निकला और सफ़र में पेश आने वाली कड़ी मुश्किलें झेलता हुआ उन रास्तों पर आ गया जो मौत की मंजिल की तरफ जाते थे, जहाँ से अबू उनके साथी वापस ना सके। अब मैं दरिया सालविन के घाट से इन रास्तों पर रवाना होने वाला था और सनसनी की एक अजीब सी रो मेरे रगो पे में दौड़ने लगी थी, क्योंकि कोई भी यकीन के साथ नहीं कह सकता था कि निगार अम्मी का इस्तिखारा ज़रूर पूरा होगा। इंसानी ज़हन इस्तिखारा के असरात का मतलब गलत भी समझ सकता है। गैब का कती इल्म बजुज़ खालिक कायनात के और कोई नहीं जानता। किसी को खबर नहीं कि कल क्या होगा, आया हम मौत के सफ़र से कभी लौट भी सकेंगे या नहीं, और लौट कर भी आए तो हमारे जिस्मो ज़हन की कैफियत क्या होगी। बोधी तो एक बार इस मंजिल से लौट आया था, मगर कितने बरस अपनी एजाज के अंधेरों में गुम रहा और इस अजियतनाक तस्वुर से मेरे बदन पर एक लर्जिश सी तारी हो गई। मैं ज़िंदगी के रोशन और मस्बत पहलुओं के साथ उसके तारीक और मनफी पहलू भी देखता और हर काम का नतीजा उसके ज़ाहिरी और बातिनी असरात से मुरतब करता हूँ। मैं सिर्फ शक्ल सूरत में अपने बाप का सानी नहीं, बल्कि उनकी और भी कई खुसूसियात में शरीक हूँ। जिस तरह कुदरत उनके लिए क्लारा आंटी को यूरोप और इंग्लिस्तान से खींच लाई थी कि वो आखिरी सफ़र में उनके शरीके और रफ़ीक हयात बने, उसी तरह पुरसर कुदरत ने मेरी खातिर राजस्थान से प्रिंसेस इंदिरा का इंतखाब किया था। अब्बू और क्लारा आंटी की तरह हम भी सफरी में एक दूसरे से वाबस्ता हुए थे। फिर क्लारा आंटी और प्रिंसेस इंदिरा के दरमियान हैरत अंगेज़ यकसानी और मुमासलत की जो मिसालें ज़ाहिर होती रहीं, मेरी और अब्बू के हालात में मुताबिक के जो पे दर पे सामान पैदा हुए, वो कुदरत की पुरस्कार ज़ुबान में इशारा कर रहे थे कि मैं और प्रिंसेस इंदिरा उसी इंजाम की तरफ गामजन हैं जिस इंजाम से अब्बू और क्लारा आंटी दो चार हो चुके थे। यह अंदेशा बड़ा रूह फरसा था। फिर भी मैं सोचता था कि चलो मुझे बहरहाल अपने बाप के नक्शे कदम पर चलना था और इस सफ़र का इंजाम जो कुछ भी हो मेरे मुकद्दर का लिखा होगा। मगर प्रिंसेस इंदिरा मेरे शफीक मोहतरम उस्ताद, दोस्त, साथी जो मेरे सफ़र में और दरअसल मेरे इंजाम में शरीक थे, आखिर किस पादाश में वादे अदल की तरफ गामजन है, क्योंकि जो कुछ मुझ पर गुजरने वाला था वही इन्हें पेश आने वाला था। यही वो धड़का, वो ख़तरा था जो कभी कभी मुझे बेचैन कर देता। यूँ तो मौत पैदाइश के दिन से हर जीरू के साथ लगी रहती है और ये दुनिया जहाँ हम चलते फिरते हैं दरअसल मुर्दों की दुनिया है। बस मैं अनगिनत इंसानों, अनगिनत जानवरों, अनगिनत परिंदों की हड्डियाँ दफन हैं। हम दरअसल मुर्दों की लाशों या उनकी खाक और हड्डियों पर चलते फिरते हैं, क्योंकि जब से दुनिया आबाद हुई है अरबों खरबों जीरू मर चुके, जलाए या दफनाए गए, या मौत के ज़बरदस्त हाथों ने इन्हें पैबंदे ज़मीन कर दिया और इस धरती के हर खित्ते, हर मुल्क, हर रास्ते में उनकी हड्डियाँ ज़ेर ज़मीन दफन हैं। इसलिए जो पैदा हुआ उसके लिए मौत की मंजिल से गुजरना लाजमी है। फिर भी मौत और ज़िंदगी के दरमियान कुछ फासले होते हैं। तभी तौर पर इंसान अपनी ज़िंदगी से वो तकाज़े पूरे करके मौत से हम आगोश होता है कि हमने ज़िंदगी के वो तकाज़े पूरे कर लिए थे। यह वादे अजल का सफ़र हमारी ज़िंदगी का सबसे अहम तकाज़ा था। मैं तन्हाई के लम्हों में जो इत्तफाक से दरिया सालविन के घाट पर मुयसर आ गए, इन्हीं ख्यालात से दो चार था कि प्रिंसेस इंदिरा, प्रोफेसर असलम और राना सफदर खैमे में दाखिल हुए। उन्हें देखते में उठकर बैठ गया और इंदिरा ने आते ही ऐलान कर दिया, अमजद, हमने सोच लिया है कि उन रास्तों पर सफ़र नहीं करेंगे जिन रास्तों पर तुम्हारे अबू की पार्टी ने सफ़र किया था, बल्कि हम रास्ता तब्दील कर देंगे। मैं हैरत से उसका मुंह देखने लगा कि मंजिल के करीब पहुंचकर रास्ता बदलने की क्या ज़रूरत है, मगर इसकी तरफ से जवाब प्रोफेसर असलम ने दिया,
پرنسس کا خیال ہے میں جنوب کی طرف سے ویشوں کے علاقے میں داخل ہونے کے بجائے شمال کی جانب سے داخل ہونا چاہیے۔ کیوں؟ میں نے دلچسپی کا اظہار کیا۔ اس لیے کہ غیر ملکی سیاح اور بودھ یاتری جو لہٰذا کی بودھ خانقاہ کی زیارت کرنے نکلتے ہیں عام طور پر چین سے تبت میں داخل ہوتے اور بعض لوگ راستوں سے بھٹک کر زرد ویشوں کے ہتھے چڑھ جاتے ہیں۔ ویشوں کی نظریں بھی چین کی طرف سے آنے والے مشرقی راستوں پر اپنے شکار تلاش کرتی ہوں گی۔ شمال میں اوپر تکلا ماکن کا ہولناک اور وسیع صحرا ہزاروں مربع میل کے رقبے میں پھیلا ہے۔ ادھر سے سیاح اور یاتری تبت میں نہیں آتے، نہ ویشیوں کی اس وقت توجہ ہوگی۔ پرنسس نے سوچا ہے ہم جنوب مشرق کی جانب سے آگے بڑھنے کے بجائے ویشوں کے علاقے کو اپنے مشرق میں چھوڑتے ہوئے مغربی سمت سے شمال کو نکل جائیں اور شمال کی طرف سے دیوتاؤں کے ضرور کا رخ کریں۔ ویشی اس جانب سے غافل ہوں گے اور ہم غفلت میں جا لیں گے۔ البتہ پرنسس کے منصوبے پر عمل کرنے سے پہلے میں ویشوں کے علاقے کا ایک نقشہ ضرور تیار کر لینا چاہیے تاکہ کہیں خود بھٹک نہ جائے۔ میں نے یہ تجویز بڑی توجہ سے سنی اور پوچھا، آپ کا کیا مشورہ اس بارے میں؟ میں پرنسس کو بتا چکا ہوں کہ ہمارا سفر طویل ہو جائے گا اور اجنبی راستوں پر بھٹک جانے کا خطرہ بھی ہے۔ اندرا نے فوراً وضاحت کی، جب ہم اس علاقے کا نقشہ تیار کر لیں گے اس کے مطابق سفر کریں گے، پھر بھٹک کیسے جائیں گے؟ رانا صفدر کی رائے معلوم کرنا چاہیے تو اس نے جواب دیا، میں اپنی رائے کو اپنے دوستوں کی رائے پر ترجیح نہیں دیتا۔ دراصل اندرا کے ذہن میں تجویز اس لیے آئی تھی کہ کہیں وحشی قبیلے ہماری آمد سے خبردار ہو کر ایکا نہ کر لیں اور متحد ہو کر ہمیں گھیر نہ لیں۔ ہمارے پاس آتشی اسلحہ کی موجودگی کے باوجود ان کی مشترکہ کارروائی بہت سی خطرات پیدا کر سکتی تھی، اور ان خطرات سے بچنے کے لیے اندرا نے سوچا کہ ہم ایسے راستوں سے وحشیوں کے علاقے میں داخل ہوں جن راستوں سے کسی کی آمد کا امکان نہ ہو، اس طرح ان کی بے خبری سے فائدہ اٹھا کر دیوتاؤں کے تنور تک پہنچ جائے۔ اندرا کا خیال تھا میں اس کی تجویز سے اتفاق کروں گا، مگر میرا انکار سن کر وہ ہکا بکا رہ گئی۔ اب مجھے بتانا پڑا۔ یہ تجویز بگلا پکڑنے کی روایتی ترکیب جیسی ہے کہ جب بگلا ایک ٹانگ پر کھڑا اونگ رہا ہو، گربا پاؤں جا کر چپکے سے اس کے سر پر موم رکھا ہو، دھوپ میں پگھل کر موم بگلے کی آنکھوں میں گرے گا، اور جب وہ اندھا ہو جائے جا کر آسانی سے پکڑ لو۔ پوچھنے والے نے پوچھا، استاد جب آدمی بگلے کے سر پر موم رکھنے جائے اسی وقت کیوں نہ پکڑ لے؟ استاد نے جواب دیا، اگر بگلا یوں ہی پکڑ لیا تو اس میں استادی کیا ہوئی؟ پروفیسر اسلم اور رانا صفدر کھرکھرا کر ہنس دیے۔ پرنسس اندرا پریشان لہجے میں بولی، مگر میری تجویز میں بگلا پکڑنے والی کون سی استادی ہے؟ جب ہم مغرب کی طرف سے شمال کے رخ بڑھیں گے تو مغرب ہی سے ویشوں کے علاقے میں کیوں نہ داخل ہو جائیں، کیونکہ ادھر سے بھی قافلے اور یاتری نہیں آتے۔ وہ کچھ بوکھلاسی گئی، ہاں یہ بات میں بھول گئی تھی، شمال کی بجائے ہم مغرب سے ویشوں کے علاقے میں داخل ہو سکتے ہیں، مگر کون جانتا ہے ہم شمال مغرب کی طرف سے اس علاقے میں داخل ہو بھی سکتے ہیں یا نہیں۔ ادھر قافلے سفر نہیں کرتے۔ 12 سے 18,000 فٹ بلند پربتوں کا سلسلہ ناقابل عبور ہے۔ ہم پہلے ہی دشوار گزار راستوں پر سفر کرتے رہے ہیں۔ یہ اوگھٹ راستے ویشوں کے علاقے تک پھیلے، لیکن بودھی اور دگل کریاپا کے دیکھے بھالے ہیں اور ہم ان کی رہنمائی سے فائدہ اٹھائیں گے۔ اگر راستہ بدل کر شمال مغرب کی طرف نکل گئے تو شاید اس منزل تک نہ پہنچ سکیں جس کی آرزو لے کر نکلے ہیں، اور انجانے راستوں ہی میں کمی گم ہو جائیں۔ اس لیے ہم ان راستوں پر سفر کریں گے جن کے راہبر ہمارے ساتھ ہیں۔ میرے فیصلے پر کسی نے اعتراض نہیں کیا۔ پرنسس بھی خاموش ہو گئی۔ میں پھر اسی سے مخاطب ہوا، تمہاری تجویز میں 2 باتیں بڑی اہم ہیں۔ پہلی یہ کہ وحشیوں کو ہماری آمد کا پتہ نہ چل سکے اور ہم ان کی نظروں سے اوجھل رہیں۔ دوسری یہ کہ ان کے علاقے میں داخل ہونے سے پہلے ہمیں ایک ایسا نقشہ تیار کر لینا چاہیے۔ ہم ان دونوں باتوں پر عمل کریں گے۔ یہ سنتے ہی اندرا کا ذہنی تقدر دور ہو گیا جس کی تجویز مسترد ہونے کی وجہ سے پیدا ہوا تھا۔ ذرا چہک کر بولی، چلو میری کوئی سجیشن تو تمہیں پسند آئی؟ میں نے اسی وقت بودھی دگل کریاپا کو بلا لیا اور انہیں اپنے مقصد سے آگاہ کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں وحشیوں کے علاقے کی طرف جانے والے راستوں اور اس علاقے کے اہم مقامات کے بارے میں بتاتے جائیں تاکہ ہم نقشہ تیار کر سکیں۔ پھر پروفیسر ایک بڑا کاغذ پھیلا کر بیٹھ کے وہ تینوں بھولی بسری یادوں کو اپنے ذہنوں میں تازہ کرنے اور اہم مقامات کے بارے میں بتانے لگے۔ پروفیسر ان معلومات کے مطابق کاغذ پر نشان لگاتے چلے گئے۔ ان کی یادداشتوں کی مدد سے ہم ایک ایسا نقشہ تیار کرنے میں کامیاب ہو گئے جس میں دریائے سالوین کے گھاٹ سے تموچا کی بستی تک راستوں، ان کے درمیان ندی نالوں، اہم پہاڑوں، جنگلوں، میدانوں کی نشاندہی کے بعد تموچا کی بستی سے پراسرار تگائی کے غار اور روحوں کی وادی اور دیوتاؤں کے تنور تک، جو دراصل موت کی وادی کے ایک سرے پر دھواں اگلتا ہوا جوالا مکھی تھا، راستوں کے ساتھ ساتھ ناقابل ذکر چٹانوں، کھائیوں، ٹیلوں، پربتوں اور ان پر پھیلے جنگلوں اور درختوں کے اقسام کا تعین کر دیا گیا کہ کس سمت کتنے فاصلے پر کون سی خاصیہ موجود ہے۔ دگل اور کریاپا نے تموچا کی بستی، بندی گھر اور ان پہاڑوں، سرنگوں، دروں اور گلیوں کی تفصیل بیان کی جس سے گزر کر وہ فرار ہوئے تھے۔ تو بودھی نے بستی سے چند میل ادھر اس کھائی کا نقشہ بتایا جہاں چشمے پر ابو کی پارٹی وحشیوں کے ہتھے چڑھ گئی تھی، اور وہاں سے موت کی وادی تک تمام اہم مقامات کی نشاندہی۔ ان تینوں نے اس چٹان کی خصوصیت کے ساتھ ذکر کیا جو اس علاقے کے سرسبز پربتوں کے اس طرف کسی اونٹ یا زرافہ کی طرح گردن لمبی اٹھائے جیسے آسمان میں جھانک رہی تھی۔ ویران مندر کے مرد اسرار بنجن اور سردار زولائی کی کہانی میں
जो अब्बू ने अपने आखिरी ख़त में रकम की थी, उस चट्टान का ख़ास तौर से जिक्र किया था। ये नक्शा काफ़ी मेहनत से तैयार किया गया, जिससे न सिर्फ अपने सफ़र की मुश्किलात और मंजिलों को समझने में मदद मिली कि हमें कैसे रास्तों से गुजरना, कहाँ कहाँ रुकना और पड़ाव डालना है। वहाँ वैश्यों के इलाकों से मुतल्लिक अहम मालूमात भी हासिल हुई। ये बात भी तय कर ली कि हम वैश्यों की नज़र से ओझल रहना और उन्हें बेखबरी में रखना है। इस मकसद की खातिर बाहम फैसला कर लिया कि हम इब्तदा में तो दिन को सफ़र करते रहेंगे, लेकिन 4-5 मंजिलें तय करने के बाद जब उस इलाके के करीब पहुँच जाएंगे, दिन को पड़ाव और रात को सफ़र करेंगे, ताकि वैश्य हमारी आमद से आगाह ना हो सके और हम नागहां उनके सर पर पहुँच जाएं। सालवन के घाट पर नया चांद नजर आ गया था और 4-5 रातों के बाद हम उसकी रोशनी में बखूबी सफ़र कर सकते थे। ये सब कुछ तय हो जाने के बाद मेरे दोस्त और साथी रुखसत हो गए और मैं सोने की तैयारी करने लगा कि नागा प्रिंस इंदिरा ने अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाया। वो तुमने मेरी तजवीज़ को बगला पकड़ने वाली तरकीब क्यों कहा था? और क्या कहता? बगला पकड़ना कोई आसान काम तो नहीं, मगर एक बात पर मुझे बड़ी खुशी हुई है। किस बात पर? मैंने ज़रा चलाने के लिए कहा, यही कि बगला पकड़ने की तरकीब जानती हो और तुम्हारा जहन बड़ी दूर तक सोचता है। उसने मुझे दबोच लिया। फिर जनाब ने मेरी तजवीज़ के मुताबिक नक्शा क्यों बनवाया? नक्शा तो इसलिए बनवाया कि हर बात के 2 पहलू होते हैं, नेगेटिव और पॉजिटिव। मैंने तुम्हारी तजवीज़ की खूबी को ले लिया, खराबी को छोड़ दिया। अब तुम भी मुझे छोड़ दो। वो सचमुच मुझे दबाए बैठी थी। पहले मानो कि मैं ठीक सोचती हूँ। बिल्कुल ठीक सोचती हो, जभी तो मैंने तुम्हारे साथ ब्याह किया है। वो खिलखिला के हंसी और मेरे पहलू में आ गिरी। मुअज़्ज़िज़ समीन हज़रात, धरती का सफ़र अभी जारी है। बकिया वाक़यात अगली किस्त में। देखते रहिए उर्दू क्लासिक। अल्लाह हाफिज़।